बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 10 दिसंबर है और दिन है इतवार का। अब हर गुजरते दिन के साथ नवाज शरीफ के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। हर गुजरते दिन के साथ नवाज शरीफ अब मजीद फंसते जा रहे हैं। यानी वो पूरा प्लान जो नवाज शरीफ लंदन से बनाकर पाकिस्तान आए थे, अब हर गुजरते दिन के साथ वो पूरा प्लान नाकाम होता जा रहा है। 4 दिन पहले हामिद मीर ने इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए ये खबर दी थी कि नवाज शरीफ बहुत बुरे तरीके से फंसने जा रहे हैं। हामिद मीर ने ये दावा किया था कि नवाज शरीफ को खुद इस बात का एहसास हो चुका है कि उन्होंने पाकिस्तान आकर बहुत बड़ी गलती कर दी है। नवाज शरीफ के लिए आइंदा आने वाले दिन बहुत बुरे होने जा रहे हैं। फिर नवाज शरीफ जो पूरा प्लान बनाकर पाकिस्तान आए थे कि शायद उनको बड़ी आसानी से चौथी दफा वजीर आजम बना दिया जाएगा, उनकी जमात को बड़ी आराम से 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी। अब हर गुजरते दिन के साथ नवाज शरीफ का यह प्लान नाकाम होता जा रहा है। हर गुजरते दिन के साथ यह यकीन होता जा रहा है कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान आकर बहुत बड़ी गलती कर दी। पिछले 12 घंटों के अंदर शहरे इक्तदार से नवाज शरीफ के लिए एक और बहुत बुरी खबर है। यानी नवाज शरीफ के ऊपर बिजलियां गिरा दी गई हैं। नवाज शरीफ के कई अहम लोग नवाज शरीफ को छोड़कर चले गए हैं। कुछ तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, 4-5 दिन पहले एतजाज अहसन की जानिब से यह दावा किया गया था कि नवाज शरीफ बहुत कोशिश कर रहे हैं कि उनका नाम ECL से निकाला जाए ताकि वो वापस बैरून मुल्क रवाना हो जाए, ताकि वो वापस लंदन चले जाए इलाज की गर्ज से, जैसे वो पहले जाते हैं। लेकिन इस दफा नवाज शरीफ का नाम ECL से नहीं निकाला जा रहा। फिर इमरान खान ने जो डयाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू की, उसमें इमरान खान ने कहा कि 9 मई का मास्टरमाइंड नवाज शरीफ है। यानी इमरान खान ने सहाफियों को बताया कि हमारे पास सबूत है, नवाज शरीफ ने 9 मई का प्लान किया। फिर हामिद मीर साहब ने यह दावा कर दिया कि जनाब नवाज शरीफ को इस बात का एहसास हो चुका है कि उन्होंने पाकिस्तान आकर बहुत बड़ी गलती कर दी। और आज जो शहर इक्तदार में नवाज शरीफ के साथ हुआ, वो शायद सोच भी नहीं सकता था नवाज शरीफ के वहमो गुमान में भी नहीं था कि इतनी ज्यादा तारीखी जिल्लत का सामना उनको उठाना पड़ेगा। उसकी तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। आज इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी, यानी वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब जिनको नवाज शरीफ ने अपनी जगह वजीर आजम बनाया था जब नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई कर दिया था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर रहनुमा है। यानी सीनियर रहनुमाओं की फहरिस्त में सबसे पहले नंबर पर आते होंगे शाहिद खाकान अब्बासी साहब। आज शाहिद खाकान अब्बासी ने यह सवाल उठा दिया कि नवाज शरीफ को यह जवाब देना चाहिए कि उन्होंने एवनफील्ड अपार्टमेंट कैसे बनाए, नवाज शरीफ ने लंदन में ये महल्लात कैसे बनाए, रायवंड की जो इतनी ज्यादा जागीर है वो नवाज शरीफ ने कैसे बनाई। आप हैरान होंगे ये बात सुनकर कि शाहिद खाकान अब्बासी ने इस्लामाबाद की जिस तकरीब से खिताब करते हुए ये बातें की हैं, उस तकरीब में नवाज शरीफ ने भी आना था, लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी का सुनकर नवाज शरीफ उस तकरीब में नहीं आए, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी गुज़िश्ता कई दिनों से ये सवालात उठा रहे थे कि अदालतें क्यों नवाज शरीफ को रिलीफ दे रही हैं, अदालतें किस बिहाफ पर नवाज शरीफ के केसेस खत्म करते जा रहे हैं। यानी अंदाजा तो इस टाइम सबको हो चुका है ना कि जिस तरीके से अदालती निजाम नवाज शरीफ के लिए मैनेज किया गया था, जिस तरीके से अदालतें नवाज शरीफ को रिलीफ दे रही थी, मेरिट के ऊपर तो ये रिलीफ मिल नहीं रहा था। मेरिट के ऊपर तो नवाज शरीफ को ये रिलीफ मिल नहीं सकता। नवाज शरीफ ने जो 2018 में नारा लगाया था कि हम वोट को इज्जत दिलवा के रहेंगे, खुद पार्टी के अंदर अब ये आवाजें उठना शुरू हो गई हैं कि नवाज शरीफ के उस नारे का क्या बना। नवाज शरीफ ने ऐसी कौन सी डील कर दी, ऐसा कौन सा कॉम्प्रोमाइज किया जिसकी वजह से अदालतें उनको रिलीफ दे रही हैं। आज की खबर यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के 7 अहम रहनुमा, यानी वो रहनुमा जिनके बारे में कहा जाता है कि वो जहां से इलेक्शन लड़े वो जीत सकते हैं, शाहिद खाकान अब्बासी के साथ मिलकर पार्टी से राहें जुदा कर चुके हैं। यानी 7 अहम लोग इस टाइम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को छोड़कर शाहिद खाकान अब्बासी के साथ मिलकर एक फॉरवर्ड ग्रुप बना रहे हैं। अब आपने देखा होगा कि मरियम नवाज शरीफ ने 2 दिन पहले जो जलालपुर जट्टा में एक खिताब किया, कल बल्कि उस जलसे की हकीकत खुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अपने लोग ये बता रहे हैं कि कभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तारीख में इतना बदतरीन जलसा नहीं हुआ होगा। यानी लोग उस जलसे
جلسے میں آئے نہیں ہیں. کہا جاتا ہے کہ 300 سے 400 لوگ مریم نواز شریف کا جلسہ سننے آئے تھے کیونکہ یہ پوری جو پلاننگ کی گئی تھی کہ نواز شریف پاکستان آئیں گے, بڑے بڑے جلسے ہوں گے. آپ اندازہ کیجئے کہ 21 اکتوبر کو نواز شریف پاکستان آتے ہیں. 21 اکتوبر سے لے کر آج 10 دسمبر تک یعنی تقریباً 2 مہینے ہونے جا رہے ہیں, ایک جلسہ کیا گیا. کیوں ایک جلسہ ہوا؟ کیونکہ نواز شریف کو اندازہ ہو چکا کہ انہوں نے پاکستان آ کر بہت بڑی غلطی کی. کاشف عباسی بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں, مجھے آج بھی ان کے وہ الفاظ یاد ہیں. جب نواز شریف پاکستان واپس آ رہے تھے تو کاشف عباسی نے ARY پر بیٹھ کر یہ کہا تھا کہ نواز شریف کو اب اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ پاکستان بدل چکا ہے. 4 سال آپ پاکستان میں موجود نہیں تھے, لیکن آپ کی غیر موجودگی میں پاکستانی بدل گئے ہیں. پاکستان کی سیاسی صورتحال بدل گئی ہے, پولیٹیکل ڈائنامکس بدل گئی ہیں. لوگ اب عمران خان کے ساتھ محبت کرنے لگ چکے ہیں. لوگ عمران خان کے ساتھ دیوانہ وار پیار کرنے لگ چکے ہیں. شاید نواز شریف کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ لوگ اتنا بدل گئے ہیں. اسی وجہ سے اتنا بڑا سیٹ بیک نواز شریف کو کبھی نہیں ہوا. آج جو شاہد خاقان عباسی نے سوالات اٹھائے ہیں, یعنی گھر کے آدمی نے یہ سوال اٹھا دیا کہ آپ نے یہ محلات کیسے بنائے ہیں, نواز شریف کو جواب دینا چاہیے. نواز شریف کے اوپر جو الزام لگا ہے, جس کی وجہ سے نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا گیا, جس کی وجہ سے ان کو وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹایا گیا, اس بنیادی سوال کا جواب نواز شریف کو عدالتوں میں پروف کرنا چاہیے تھا. جس طرح عمران خان نے, یعنی عمران خان کے اوپر پاناما پیپر کا الزام لگا, عمران خان نے پچھلے 27-28 سال کی تمام تر منی ٹریل دے دی. اس ٹائم جمائمہ گولڈ سمیت نے لندن سے جو ہے وہ تمام تر بینک سٹیٹمنٹس, تمام تر چیزیں بھجوائی تھی تاکہ عمران خان صادق کو امین ڈکلیئر ہو سکے. نواز شریف نے آج تک یہ چیزیں کیوں ثابت نہیں کی؟ نواز شریف کیوں آج تک پروف نہیں دے سکے؟ کیوں یہ کہا جاتا رہا کہ ہمارے باپ دادا کی جائیداد تھی؟ کیوں یہ کہا جاتا رہا کہ ہماری لندن تو کیا پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے؟ کیوں یہ کہا جاتا رہا کہ ہمارے بیٹے بڑے ذہین ہیں, حسن اور حسین, انہوں نے محنت کر کے جو ہے ایون فیلڈ اپارٹمنٹ اور میفیر اپارٹمنٹ میں جو ہے وہ گھر خرید لیے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر شاہد خاقان عباسی یہ سوال اٹھا رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں نون لیگ کے اندر یہ اب بات اٹھنا شروع ہو گئی ہے کہ نواز شریف نے پاکستان آ کر اپنی سیاسی قبر کھو دی ہے. اسی لیے تو نواز شریف فوری طور پر واپس جانا چاہتے ہیں. اسی لیے تو وہ صحافی جو نون لیگ کے صحافی تصور ہوتے ہیں, یعنی حامد میر, ہمیشہ سے ان کے بارے میں یہ ایک عام رائے ہے کہ وہ نون لیگ کی طرف زیادہ ان کا جھکاؤ رہتا ہے, وہ اب یہ خبر دینے پر مجبور ہیں کہ جناب نواز شریف کو اس بات کا احساس ہو گیا کہ انہوں نے پاکستان آ کر غلطی کی. اس کا مطلب کیا ہے کہ نواز شریف جو بیانیہ لے کر پاکستان آنا چاہتے تھے وہ بیانیہ پٹ چکا ہے. اس ٹائم ایک ہی بیانیہ چل رہا ہے لوگوں کا, اور وہ بیانیہ ہے عمران خان کا. آپ نے اب سے کچھ دیر پہلے اگر کوہاٹ میں پاکستان تحریک انصاف کا ایک ورکر کنونشن نہیں دیکھا تو یقین جانیے آپ نے کچھ نہیں دیکھا. یعنی لوگوں کی اتنی بڑی تعداد اگر ایک ورکر کنونشن میں آ رہی ہے تو سوچئے جس دن عمران خان جلسہ کریں گے اس دن کیا صورتحال ہوگی. کل گجرات کے اندر جو کچھ مریم نواز شریف کے ساتھ ہوا, سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ پنجاب میں جس جگہ پر سارے کا سارا بجٹ نون لیگ لگاتی تھی اس جگہ پر مریم نواز شریف کے ساتھ یہ کچھ ہوگا. یہ شرمناک صورتحال کا سامنا مریم نواز شریف کو کرنا پڑے گا. یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اب اپنے لوگ یہ کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ یہ کون سی بڑی غلطی کر دی اپنے بیانیے کو چھوڑ کر. اگر 2018 والا بیانیہ آج بھی چلتا رہتا, اگر کمپرومائز نہ ہوتی نواز شریف کی سیاست, تو آج شاید صورتحال مختلف ہوتی. لیکن چونکہ سیاست کمپرومائز ہو گئی, چونکہ ڈیل کر لی, چونکہ بوٹ پالش کر لیے, شہباز شریف نے, نواز شریف نے اقتدار کی خاطر پورے بیانیے کو دبردوز کر دیا. اس وجہ سے ان کے ساتھ وہ کچھ ہو رہا ہے جو شاید نون لیگ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی. نواز شریف کے لیے آئندہ آنے والے دن مزید مشکل ہوتے جا رہے ہیں. نواز شریف پاکستان آ کر بہت برے طریقے سے پھنس چکے ہیں. اب ہر گزرتا دن نواز شریف کے لیے مزید مسائل کھڑے کرتا جا رہا ہے. ہر گزرتا دن نواز شریف کے لیے مزید مشکلات کھڑی کرتا جا رہا ہے. اور شاہد خاقان عباسی, یعنی اب گھر کے اندر سے یہ آواز اٹھنا شروع ہو گئی ہے کہ آپ کو عدالتوں میں آ کر بتانا چاہیے کہ آپ نے یہ محلات کیسے بنائے, یہ پیسے کیسے بنائے. میں آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.